अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो कोर्स है आसान तजवीद कोर्स तत्बीक के साथ यकीनन आप लोग इससे भरपूर मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे और साथ साथ शेयर भी करते जा रहे होंगे। नए आने वाले जो हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बग़ैर स्किप किए इसको ज़रूर सुनें। इंशाअल्लाह ताला बहुत ज़्यादा आप लोग घर बैठे ही तजवीद को सीखेंगे और मुसलसल देखें। एक तरीक़ाकार है, अल्लाह ताला ज़िंदगी के साथ ही ये सब कुछ चलता रहे। अल्लाह से यही दुआ है और आप लोगों के लिए भी दुआ है। तो आज हम आयत पढ़ेंगे पारा नंबर 6 और सूरह अन-निसा की आयत नंबर 154 से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वरफ़अना फ़ौक़हुमुत्तूर बिमीसाक़िहिम वक़ुल्ना लहुम उदख़ुलुल बाब सुज्जदन वक़ुल्ना लहुम ला तअदू फ़िस्सब्ति वअख़ज़ना मिनहुम मीसाक़न ग़लीज़ा। तत्बीक वो कैसे? वाव होंठों की ना तमाम गुलाई के साथ, रॉ के ऊपर फतहा है तो पुर पढ़ा जाएगा। फ़ा ना फ़ा नहीं पढ़ना, फ़ा की ज़बर को आइन के साथ किस तरह अदा करना है। फ़ा ना अलिफ मद्दा फ़ौक़हुमुत्तूर। ये देखें फ़ाउ पे वाव लीन का कायदा है, नरमी के साथ अदा करेंगे। कॉफ पुर लेटर है, मोटा यानी अदा करेंगे। मीम की पेश को तो के साथ, तो भी पुर लेटर है। और यहाँ पर फ़ौक़हुमुत्तूर तो यानी वाव मद्दा का कायदा, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, रॉ पुर पढ़ा जाएगा। बिमीसाक़िहिम मी पे या मद्दा, सा नरमी के साथ और अलिफ मद्दा के साथ एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, क़ाफ पुर अदा किया जाएगा ज़ेर के मुताबिक। मीम पे इजहार करना है। वक़ुल्ना लाम को हिलाना नहीं, ना पे अलिफ मद्दा। लहुम उदख़ुलुल बाबा, ठीक है। लहू इन हरकत को हम लंबा नहीं करेंगे, मीम की पेश को दाल के साथ मिलाएंगे। दाल पे क्या होगा? कलकला यानी हिलाएंगे। लहू मुद, मुद पढ़ना, मुद नहीं पढ़ना। खुलुल बाबा, खौ पुर लेटर है, लाम की पेश को लाम के साथ मिलाएंगे, लेकिन लाम की हरकत को हमने क्या करना है? हिलाना नहीं है। खुलुल करके नहीं पढ़ना। खुलुल बाबा, अलिफ मद्दा बा पे सुज्जदं वक़ुल्ना। अब यहाँ पे सीन की पेश को जीम के साथ मिलाएंगे, दबा के अदा करेंगे, लेकिन हरकत को खींचेंगे नहीं। तनवीन ज़बर के बाद वाव मुतहरिक तशदीद के साथ है तो इस पे क्या करेंगे? इदगाम होगा माअल गुन्ने के साथ। वक़ुल्ना ना पे अलिफ मद्दा, लहुम मीम पे इज़हार शफ़वी, ला तअदू ला पे अलिफ मद्दा, तअदू पे वाव मद्दा, फ़िस्सब्ति बा पे कलकला, वअख़ज़ना ख़ा पुर है, ज़ाल नरमी के साथ, ना अलिफ मद्दा, मिनहुम मीसाक़न नून पे इजहार, मीम साकिन के बाद मीम मुतहरिक है तो यहाँ पे ये है इदगाम में मिसलैन, ठीक है। यहाँ पर क्या है? इदगाम होगा किसके साथ? इदगाम में शफ़वी भी यहाँ पे कहलाएगा ना, ये मीम क्योंकि शफ़ातान में से है इसलिए। तो यहाँ पर फिर हमने इदगाम करते हुए मी पे या मद्दा, सा पे अलिफ मद्दा, कन यहाँ पे इजहार होगा लेकिन कॉफ पुर पढ़ा जाएगा। इजहार क्यों? क्योंकि आगे गैन हरूफ़ हल्की में से है, गैन को पुर पढ़ेंगे। गलीज़ अली पे या मद्दा और ज़ो क्या है? पुर पढ़ते हुए अलिफ मद्दा जब करेंगे तो यहाँ पे वक्फ़ होगा, वक्फ़ बिल इबदाल। आगे पढ़ते हैं। फ़बिमा नक़दिहिम मीसाक़हुम व कुफ़्रिहिम बिआयातिल्लाह व क़त्लिहिमुल अंबिया बिग़ैरि। इंशाअल्लाह जब अगला पेज पलटेंगे उसी के साथ अदा करेंगे। यहाँ पे तदबीर कर लेते हैं। फ़बिमा इन हरकत को लंबा नहीं करेंगे, जबकि माँ पे अलिफ मद्दा एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। नक़दिहिम मीसाक़हुम, क़ाफ पे कलकला, दौद पुर है। यहाँ पे फिर वही क्या है? इदगाम शफ़वी
کا قاعدہ ہو رہا ہے، اسی لیے یہ ادغام مثلین بھی کہلائے گا۔ میثاقہم، می پہ یا مدہ، سا پہ الف مدہ، قاف پر ہے اور میم پہ اظہار۔ وَكُفْرِهِمْ بِآيَاتِ اللَّهِ، فا پہ حمز کریں گے، را باریک پڑھا جائے گا کیونکہ زیر ہے نیچے کسرہ۔ میم ساکن کے بعد جب با آ جاتا ہے تو یہاں پہ اخفائے شفوی کا قاعدہ ہوتا ہے، یعنی ہم بھی یہاں پہ میم کی آواز کو چھپائیں گے اور با کو سختی سے ادا کرتے ہوئے بِآيَاتِ اللَّهِ، آ اور یا پہ کیا ہے مد اصلی بالالف کا قائم مقام، ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ اللہ کا جو لام ہے وہ کھڑے زبر کے ساتھ ادا ہوگا لیکن باریک پڑھا جائے گا کیونکہ پیچھے تا پہ زیر ہے۔ وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَاءَ، قاف کی زبر کو تا پہ حمز کریں گے، قاف پر پڑھیں گے، اسی طرح میم کی پیش کو لام کے ساتھ، لام کو ہلائیں گے نہیں۔ اب یہ چھوٹا سا میم ہے اور آگے با ہے تو یہاں پہ ہم نے کیا کرنا ہے، یاد کریں، اقلاب، اس کو بھی اسی طرح سے ادا کیا جائے گا۔ وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَاءَ، ٹھیک ہے، یا پہ ہم 4 حرکت کھینچتے ہوئے حمزہ کی زبر کو واضح طور پہ ادا کریں گے۔ بغیری، با کی زیر کو نہیں کھینچیں گے، غوی پہ یائے لین کا قاعدہ اور را کیا ہوگا، باریک پڑھا جائے گا۔ پیچھے کیا تھا، بغیر حق وقولہم قلوبنا غلف بل طبع اللہ علیہا بکفرہم فلا یؤمنون الا قلیلا۔ اب یہ دیکھیں حقیوں، یہاں پہ ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہے، تنوین زیر ہے اور آگے واو متحرک آ رہا ہے۔ قولہم، واو لین کا قاعدہ، میم پہ اظہار کرنا ہے یعنی میم کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ قلوبنا، قاف پر ہے، لو پہ واو مدہ ہے، اس کو کھینچیں گے اور نا کو بھی کھینچیں گے صرف ایک الف کے برابر۔ غلف، غائن پر پڑھنا ہے، لام کو ہلانا نہیں، فا پہ جب ہم وقف کرتے ہیں تو وقف بالاسکان ہوگا۔ بل طبع اللہ، لام کو ہلائیں گے نہیں، تو پر ہے اور اس میں جلالہ کا لام پر پڑھا جائے گا۔ علیہا، یا لین ہے، عین کو وسط حلق سے ادا کرنا ہے، لئی پہ یا لین، ہا اقصی حلق سے اور الف مدہ ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ بکفرہم، فا پہ حمز کریں گے، را باریک پڑھا جائے گا، میم پہ اظہار شفوی۔ فلا الف مدہ، یؤمنون، یہاں پہ ہم دیکھیں حمزہ اور جزم کی علامت جب بھی آئے اکٹھی تو آپ نے یہاں پہ حمزہ ساکنہ پہ جھٹکا دیا جاتا ہے، کیسے پڑھیں گے، یو، ٹھیک ہے، یہ نہیں یو نہیں پڑھنا، یؤمنون، لیکن یہاں پہ جھٹکا نہیں دینا، دیکھیں یہاں پہ صرف جزم کی علامت ہے، یہ بعض لوگ کیسے پڑھتے ہیں، یؤمنون، یہ غلط ہے، نون واو مدہ ہے، الا الف مدہ، قلیلا قاف پر ہے، لی پہ یا مدہ، اور جب ہم وقف کریں گے تو وقف بالابدال ہوگا۔ الحمدللہ 154 + 155 آپ لوگوں کو کا لیسن ہے، آپ اس کو ضرور اچھی طرح سے سن کے سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں اور آگے بھی شیئر کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔